बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दोस्तों, हामिद मीर साहब फरमाते हैं कि इमरान खान पीडीएम की नहीं बल्कि अपनी फिक्र करें, क्योंकि पीटीआई को पीडीएम से नहीं पीटीआई ही से खतरा है। मैं हामिद मीर साहब को यह मशवरा देता हूं कि हामिद मीर साहब इमरान खान की नहीं अपनी फिक्र करें, क्योंकि हामिद मीर को हामिद मीर से खतरा है, जिसके नतीजे में पाकिस्तानी सहाफत को खतरा है। हामिद मीर साहब का आज का जो कॉलम हम आपकी खिदमत में लेकर आए हैं, उसका उन्वान है मार्शल लॉ की अफवाहें, और ये कॉलम लिखा गया 10 जुलाई 1999 को। और हामिद मीर साहब आजकल भी कुछ सर्कल्स के कहने के ऊपर कॉलम लिखते हैं, और हामिद मीर साहब 1999 में भी कुछ सर्कल्स के कहने पर ही कॉलम लिखा करते थे। पेश खिदमत है उनका कॉलम, जिसमें वो ये बता रहे हैं जाहिल अवाम को कि पाकिस्तानी मीडिया पाक अफवाज के खिलाफ साजिश कर रहा है, और ये बात अगर आज कोई करे तो इस पे सबसे ज्यादा नाराज हामिद मीर साहब होते हैं। कॉलम की तरफ बढ़ते हैं। कॉलम का उन्वान है मार्शल लॉ की अफवाहें। इस वक्त मेरे सामने भारत के मारूफ उर्दू जरीदे नई दुनिया के ताज़ा शुमारे में शाया होने वाला एक तवील इदारिया पड़ा है। इस इदारिये का उन्वान है नवाज शरीफ चंद दिन के मेहमान। भारतीय जरीदे ने लिखा है कि पाकिस्तान से मिलने वाली इतलात से लगता है कि वहां बहुत जल्द एक बार फिर फौजी बगावत होने वाली है, और नवाज शरीफ की हुकूमत सिर्फ चंद दिन की मेहमान है। पाकिस्तान के कुछ फौजी जर्नैलों ने कारगिल का खेल बहुत सोच समझ कर खेला है। कारगिल के तीर से वो एक साथ दो शिकार करना चाहते हैं। आजकल हामिद मीर साहब का भी यही मौकफ है कारगिल के हवाले से। उस वक्त वो इसके ऊपर तनकीद किया करते थे। एक तरफ हिंदुस्तान से बढ़ती हुई दोस्ती का कत्ल, और दूसरी तरफ एक दफा फिर इक़्तिदार पर कब्जा। जर्नैल काफी अरसा से इक़्तिदार पर कब्जा करने के लिए बेकरार हैं, मगर राय आमा उनके हक में नहीं थी। उन्हें डर था कि हिंदुस्तान के पाकिस्तान के ताल्लुकात मामूल पर आ गए तो फिर पाकिस्तानी सियासत में फौज की अहमियत खत्म हो जाएगी और वो दोबारा बरसे इक़्तिदार ना आ सकेगी। इन जर्नैलों ने तालिबान और जमात इस्लामी, लश्कर तैयबा और कुछ दीगर तंजीमों की मदद से ये खेल खेला है। आगे चलकर इस इदारिये में कराची के माहाना जरीदे हेरल्ड के मई के शुमारे में अजहर अब्बास के एक मजमून के हवाले से दावा किया गया है कि पाकिस्तानी फौज हुकूमत संभालने के लिए बिल्कुल तैयार बैठी है। वैसे हैरत है कि अजहर अब्बास साहब ने हेरल्ड में जो इदारिया लिखा, बाद में वो सच साबित हुआ, और हामिद मीर साहब उनके ऊपर तनकीद कर रहे हैं। और आजकल हामिद मीर साहब का मौकफ कुछ और है, और इसमें एक अहम तरीन बात यह है कि जब जियो टीवी बना तो अजहर अब्बास साहब डायरेक्टर न्यूज़ थे जियो टीवी चैनल के, और हामिद मीर साहब जो है वो जो कि अजहर अब्बास के खिलाफ 10 जुलाई 1999 को कॉलम लिख रहे हैं, उन अजहर अब्बास के खिलाफ जिन अजहर अब्बास ने ये बताया हेरल्ड के शुमारे के अंदर के फौज इस तरह से सोच रही है, जिसको बेस बना के भारतीय मीडिया ने जो है वो लिखा इदारिया, उस अजहर अब्बास पे तनकीद कर रहे हैं हामिद मीर। और फिर उसी अजहर अब्बास की डायरेक्टर न्यूज़ के अंडर वो ब्यूरो चीफ भी हैं जियो न्यूज़ में। तो ये सवाल मैं आपसे पूछता हूँ कि उन्हें जियो न्यूज़ का ब्यूरो चीफ किसके कहने पे रखा गया होगा? इस सवाल का जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा कि हामिद मीर को जियो न्यूज़ की ब्यूरो चीफी कैसे मिली, क्या इस तरह के कॉलम लिखने के बायस? मैं सवाल कर रहा हूं, वैसे आप बताइएगा। अच्छा, फरमाते हैं हेरल्ड के मई के शुमारे में अजहर अब्बास के एक मजमून के हवाले से दावा किया गया है कि पाकिस्तानी फौज हुकूमत संभालने के लिए बिल्कुल तैयार बैठी है। इदारिये में जनरल परवेज मुशर्रफ की बास तकारीर को भी अपनी मर्जी के मानी दिए गए हैं, यानी परवेज मुशर्रफ साहब की भी तर्जुमानी कर रहे हैं हामिद मीर साहब मुकम्मल तौर पे। आज पता नहीं उनके परवेज मुशर्रफ से क्यों तल्लुकात इतने खराब हो गए, मतलब ये तो देखें। अच्छा, फरमा रहे हैं कि अगर आखिर में कहा गया है कि अगर कारगिल में पाकिस्तानी फौज की दरअंदाजी पर नजर डाली जाए तो पूरे वसूख के साथ ये बात की जा सकती है कि कारगिल में जो कुछ भी हुआ वो पाकिस्तान की जमहूरी क़यादत और पाकिस्तानी फौज के दरमियान नजरियाती तसादुम का नतीजा है, और इस खेल का वाहिद मकसद इक़्तिदार पर कब्जा करना है। अगर कारगिल में पाकिस्तान को पसपाई मिलती है तो सारी जिम्मेदारी नवाज शरीफ सरकार पर डालकर उनके लिए फांसी का फंदा तैयार किया जाएगा, और अगर कामयाबी मिलती है तो अवाम को यह तासुर दिया जाएगा कि यह कारनामा फौज का है। अच्छा, अब ये उनका अपना मौकफ था, लेकिन जिससे मैं कतई इत्तेफाक नहीं करता, ये अजहर अब्बास साहब का मौकफ था उन दिनों, लेकिन अब यही मौकफ हामिद मीर साहब का भी है, और जिससे मैं इत्तेफाक नहीं करता। मैं जमहूरियत है ना, आप इत्तेफाक करें ना। मैं सवाल सिर्फ ये है कि उस वक्त जो अजहर अब्बास का मौकफ था उसके ऊपर हामिद मीर तनकीद कर रहे थे और ये बता रहे थे कि पाकिस्तानी मीडिया साजिश कर रहा है पाक फौज के खिलाफ, और आज वो खुद यही काम कर रहे हैं। अब आपने फैसला करना है। अच्छा, इंतहाई अयारी और चलाकी से लिखे इस इदारिये को इंटरनेट पर दुनिया भर में फैलाया जा रहा है ताकि पाकिस्तान में मार्शल लॉ की अफवाहें फैलें और हुकूमत और फौज में गलतफहमियां पैदा हों। इस इदारिये में नवाज शरीफ को मजलूम और फौज को साजिशी साबित करने की कोशिश की गई है। हामिद मीर साहब इसके अंदर ये बता रहे हैं कि नहीं, नवाज शरीफ साजिशी है और फौज मजलूम है। अच्छा, बहरहाल ना उनका मौकफ ठीक है और ना इनका, मैं इन दोनों मौकफ को रद्द करता हूं। अच्छा,
چند دن قبل بھارتی حکومت میں معروف امریکی اخبارات میں پاکستانی فوج کے خلاف اشتہارات بھی شائع کروائے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ پاکستانی فوج امریکی بھارتی پالیسی سازوں کا ایک خاص ٹارگٹ ہے، شاید اسی لیے کہ یہ فوج ایک ایٹمی طاقت بن چکی ہے۔ اس فوج پر مشرقی پاکستان کی حفاظت کا بھی بوجھ نہیں رہا، مشرقی پاکستان کی حفاظت کا بوجھ تھا یعنی ان کے خیال میں، اور آج ان کا موقف کچھ اور ہے۔ اچھا، اس فوج کے لیے سوویت یونین کا خطرہ ختم ہو چکا ہے، اور اس فوج کو جنگ کی صورت میں افغانستان کے ہزاروں تربیت یافتہ طالبان کی مدد بھی مل سکتی ہے، یعنی طالبان بھی پاکستان کی مدد کریں گے جنگ ہونے کی صورت میں۔ ویل ڈن حامد میر صاحب، چھائے ہوئے آپ۔ جبکہ دوسری طرف بھارت کی 12.5 لاکھ فوج سے 7 لاکھ کشمیر میں اور 2.5 لاکھ شمالی ریاستوں میں الجھی ہوئی ہے۔ تعداد میں زیادہ ہونے کے باوجود بھارتی فوج پاکستان سے جنگ جیتنے کی پوزیشن میں نہیں ہے، کیونکہ پاکستان کی فوج کئی سال سے سیاست میں ملوث نہیں ہوئی، اور نہ ہی فوج سیاست سے دور ہے، اور فوج جو سیاست سے دور ہو اس کی جنگی صلاحیت میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ بھارت کے پالیسی سازوں نے بڑی منصوبہ بندی کے ساتھ فوج کی سیاست میں مداخلت کو ثابت کیا ہے تاکہ غلط فہمیاں بڑھیں اور خدا نخواستہ یہ فوج واقعی سیاست میں ملوث ہو جائے۔ بھارت اپنی کمزوریوں کو چھپانے کے لیے پاکستانی فوج کو سازشوں میں الجھا رہا ہے، اس لیے پاکستانی فوج کے ساتھ سیاسی قیادت کو ان سازشوں سے شاہ رہنا چاہیے۔ جب پاکستانی فوج اقتدار میں آئی تو حامد میر صاحب نے اس کی حمایت کی تھی، اس کا یہ مطلب ہے کہ انہیں یہ تمام چیزیں پتہ تھیں۔ اب یہ پتہ نہیں کہ وہ جانتے بوجھتے ہوئے جھوٹ بول رہے تھے، یا وہ سچ بول رہے ہیں، یا اس وقت وہ سچ بول رہے تھے یا جھوٹ بول رہے تھے، یا آج سچ، مطلب کوئی کنفیوژن ہے۔ اچھا، پاکستان کی سیاسی قیادت کو چاہیے کہ بھارت کے ساتھ امریکہ کے رویے کا جائزہ لے۔ وہ 4 جولائی کو واشنگٹن میں وزیر نواز شریف اور صدر کلنٹن کے درمیان ملاقات کے دوران ایسا کوئی معاہدہ نہیں ہوا کہ پاکستان مجاہدین کو کارگل سے واپس بلائے، بلکہ صرف واپسی کی اپیل کا وعدہ ہوا ہے۔ لیکن امریکی دفتر خارجہ کے ترجمان نے اپنے بیان میں کہا کہ پاکستان مجاہدین کی واپسی کا یقین دلایا۔ بات اسی قسم کی خیر وہ باتیں کر رہے ہیں، اور آگے جا کے آخر پہ وہ لکھتے ہیں کہ ایک ہفتہ پہلے عوام اور مجاہدین کی توجہ کارگل پر تھی، لیکن آج عوام اور مجاہدین کی نظریں کارگل کی بجائے نواز شریف پر ہیں۔ مجاہدین کی توجہ اور یکسوئی متاثر ہونے کے نتیجے میں جمعہ کو بٹالک سیکٹر میں بھارتی فوج عاقل پوسٹ اور خاقان پوسٹ پر قبضہ کرنے میں کامیاب ہو گئی، تاہم اسے آگے بڑھنے سے روک دیا گیا۔ بھارت ان چھوٹی چھوٹی کامیابیوں کو بڑھا چڑھا کر پیش کر رہا ہے۔ اگر خدا نخواستہ مجاہدین نواز شریف کے کہنے پر واپس آ جائیں تو بھارت اس رضاکارانہ واپسی کو کبھی بھی تسلیم نہیں کرے گا، بلکہ اسے اپنی فوج کی کامیابی قرار دے گا۔ اس لیے مجاہدین کو واپس بلانے کی بجائے ان کے ہاتھ مضبوط کرنے کی ضرورت ہے۔ جی بالکل، اور آج حامد میر صاحب کا یہ موقف ہے کہ پاکستان کی فوج جو ہے وہ بھارت کے اندر کوئی درندازی کرتی ہے، یا بھارت کے اندر کوئی ان کے جو انٹرنل معاملات ہیں ان میں کوئی دخل دیتی ہے۔ اس قسم کا موقف حامد میر گزشتہ کافی عرصے سے پورٹرے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ حامد میر صاحب، نواز شریف چند دنوں کے لیے مجاہدین کی حوصلہ افزائی کر کے دیکھیں، یعنی آج وہ کہہ رہے تھے کہ حکومت مطلب وہاں پہ کچھ جاری رکھے، آج ان کا موقف کچھ اور ہے۔ اچھا، مجاہدین کی کامیابیاں نواز شریف کی نیک نامی میں اضافے کا باعث بنیں گی اور مارشل لا کی افواہیں بھی دم توڑ جائیں گی۔ بصورت دیگر فوج بغاوت نہ کرے، لیکن یہ مجاہدین ضرور بغاوت کریں گے اور دشمن کی سازشیں کامیاب ہو جائیں گی۔ اچھا، اس وقت وہ کہہ رہے تھے کہ مجاہدین بغاوت کریں گے، آج کل وہ کہتے ہیں کہ فوج نے بغاوت کر دی تھی 1999 میں۔ اب فوج اور مجاہدین ایک ہیں، علیحدہ علیحدہ تھے، کیا ہے؟ حامد میر صاحب مطلب کنفیوز کر کے رکھ دیا آپ نے پاکستانی قوم کو، لوگوں کے بچوں کو۔ وہ صاف میں کالم آپ لکھتے رہے، افغانستان میں کشمیر میں لوگوں کے بچے آپ بھجواتے رہے، وہ بیچارے وہاں پہ غائب ہوتے رہے۔ آپ کے یہ کالم پڑھ کے حامد میر صاحب سمجھ نہیں آ رہا کہ مطلب جواب آپ سے چاہیے قوم کو، لیکن جواب پتہ نہیں آپ دیں گے کہ نہیں، کیونکہ آپ ہر کالم میں ایک نئی کہانی سنا دیتے ہیں اور سمجھتے ہیں شاید قوم کی یاداشت کمزور ہے۔ قوم کی یاداشت کمزور نہیں ہے، الحمدللہ۔ اگر کسی موقع کے اوپر قوم بھولی بھی تو ہم اس کو آپ کے کالموں کے ذریعے یہ سب کچھ یاد دلاتے رہیں گے۔ ناظرین، فیڈ بیک بہت ضروری ہے، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اور میں آپ کے ساتھ باقی ویڈیوز بھی کر رہا ہوں۔ اس سلسلہ شروع کرنے سے باقی ویڈیوز متاثر نہیں ہوئی، یہ سلسلہ بھی جاری رہے گا، اور انشاءاللہ لیٹسٹ ڈیولپمنٹ باقی خبروں کے حوالے سے جو ہیں وہ بھی آپ تک پہنچتی رہیں گی۔ میں کوشش کر رہا ہوں کہ دن میں 3 ویڈیوز کے ذریعے آپ تک زیادہ سے زیادہ انفارمیشن پہنچاؤں۔ اس سلسلے کو 4 ویڈیوز تک بھی لے جایا جا سکتا ہے، آپ کے فیڈ بیک کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ انشاءاللہ رمضان میں اس حوالے سے کوشش کریں گے کہ اس کا پیس تھوڑا سا مزید تیز کیا جائے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، کمنٹ باکس میں کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔